बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 18 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, कुछ इंतहाई अहम तरीन और तशवीशनाक डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो पाकिस्तान का वफ्द दोहा पहुंच चुका है मुज़ाकरात के लिए तालिबानी रजीम के साथ, लेकिन ऐन उसी मौके पर पाकिस्तान में एक और खुदकुश हमला हुआ है। जिस तरह से कल नॉर्थ वजीरिस्तान में खुदकुश धमाका हुआ, उसके बाद पाकिस्तान ने पक्तिका सूबे में एयर स्ट्राइक्स की और उन एयर स्ट्राइक्स में गुल बहादुर ग्रुप के तकरीबन 100 के करीब खारजी जो हैं दे वर डिस्पैच्ड टू हेल, उन्हें वासिले जहन्नुम किया गया। और पाकिस्तान ने एक फाइन लाइन ड्रॉ कर दी कि हमारा सीज फायर, जो कि आरजी ही सही, लेकिन ये तालिबानी रिजीम के साथ है, ये दहशतगर्दों के साथ नहीं है, ये टीटीपी और बीएलए के साथ नहीं है। वो अपनी कार्रवाइयां कर रहे हैं तो हम भी अपनी कार्रवाइयां जारी रखेंगे। लेकिन इस सबके अंदर मुज़ाकरात के दौरान ये जो नई आग लगी है और नई आग भड़काई गई है, इससे दो तीन चीजें जो है वो बहुत वाज़ेह और क्लियर हो जाती हैं। और इस वक्त नाज़रीन किराम, पाकिस्तान आज की रात एक मरतबा फिर क्या स्ट्राइक्स करने जा रहा है, एन उसी मौके पर जब अफगानिस्तान का वफ्द और पाकिस्तान का वफ्द और पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर और पाकिस्तान के DGISI इस वक्त दोहा में मौजूद है। क्या एन उसी वक्त पर पाकिस्तान की मजीद एयर स्ट्राइक्स अफगानिस्तान में होने जा रही हैं? साथ ही साथ गजनी अफगानिस्तान में कुछ पुरस्रार धमाके ऑलरेडी रिपोर्ट हो चुके हैं। ये एयर स्ट्राइक है या कुछ और है, इस हवाले से भी क्वेश्चंस रेज होना शुरू हो चुके हैं। ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कमेंट सेक्शन में लाजमी लिखना है। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अब इस वक्त नाज़रीन किराम, अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के मामले के ऊपर ख्वाजा आसिफ की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द जो है वो तालिबान से मुज़ाकरात के लिए कतर में मौजूद है। पाकिस्तान की जो लीडरशिप है वो दोहा पहुंची। अफगानिस्तान के अंदर तालिबानी रजीम के पास चूंकि अपना कोई तैयारा नहीं है, तो उन्हें कतर वालों ने अपना तैयारा भेजा कि इस पर बैठ कर आओ और यहां पर आकर मुज़ाकरात करो। अब इस सब के अंदर पाकिस्तान के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो इस दौरे पर और इन मुज़ाकरात में जाने से पहले ही अपनी पोजीशन, पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो वाज़े कर चुके हैं। और इस सब के अंदर अब मैं आपको ये बताऊं कि राना सनाउल्लाह जो है, उन्होंने भी ये स्टेटमेंट फ्लोर ऑफ द हाउस जो है उसके ऊपर खड़े होकर ये बात कह दी है कि हमारी पॉलिसी बड़ी वाज़े है, अगर कोई हमला करेगा तो हम उधार नहीं रखेंगे। यानी इस पॉलिसी के अंदर तो अब कोई तब्दीली करवा नहीं सकता। साथ ही साथ पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मंजर आम पर आए और उन्होंने ये कंफर्म कर दिया है कि गुज़श्ता शब टारगेटेड कार्रवाई जो है गुलबहार ग्रुप के खारजियों के खिलाफ पाकिस्तान ने की है, जिसमें कम से कम 60 से 70 खारजी जो है वो वासिले जहन्नुम हुए हैं। यानी पाकिस्तान के स्टेट ने इन स्ट्राइक्स को एक्नॉलेज किया है जो दहशतगर्दों के खिलाफ हमने की है। और इस सब में पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या होने जा रहा है दोहा मुज़ाकरात में, वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान इज गोइंग टू डिमांड एन एंड टू व्हाट इट कॉल्स अफगान सपोर्ट फॉर टीटीपी एंड क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म। पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि जी, अफगानिस्तान की तालिबानी रजीम टीटीपी और क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को सपोर्ट कर रही है और इसलिए इसका एंड होना चाहिए। और ऑफिशियल सोर्सेज जो है उन्होंने हमें यह बताया है कि इस्लामाबाद ने ये इस मुज़ाकरात की मेज पर भी यही बात रखनी है, कतर में बैठकर भी यही बात करनी है कि पाकिस्तान यूनिलैटरल यकतरफा एक्शन लेगा अगर अफगान सॉइल का इस्तेमाल पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए होता रहा। और जो डुप्लिसिटी है, इट वोंट बी टॉलरेटेड। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि ये जो डबल गेम है ना, ये नहीं चलेगी कि उधर भी इधर भी, और आपको टेंजिबल एक्शन लेना पड़ेगा। और जब तक आप एक्शन लेते हैं उस वक्त तक अगर कोई दहशतगर्दी की कार्रवाई होती है तो हम ठोकते रहेंगे, आप एक्शन लें। जब आप एक्शन आपका कारामद हुआ और खुद ही दहशतगर्दी रुक गई तो हम पागल हैं, हम एयर स्ट्राइक्स करें, एयर स्ट्राइक्स भी रुक जाएंगी। और ये चीज जो है वो अब इन्हें बतानी है और क्लियरली बतानी है और अरब कंट्रीज जो हैं उनकी मौजूदगी में बतानी है, उसी दोहा के अंदर बतानी है जहां पर इन तालिबान ने एक एग्रीमेंट पे साइन किए थे कि हमारी सरजमीन दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। अब ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। अब आगे बढ़ते हैं नाज़रीन किराम, कल आपको पता है कि खुदकुश हमला हुआ, एक हमारा फौजी जवान शहीद हुआ, हमने ठोक के रख दिया, इनकी बुनियादें हिला दी गुल बहादुर ग्रुप की। अब ये बताया जा रहा है कि खारजी दहशतगर्द जो है, इससे पहले तो पिछले कुछ हफ्तों के अंदर हमने देखा कि सिक्योरिटी फोर्सेज को निशाना बना रहे थे, लेकिन अब चूंकि ये नाकाम होते जा रहे हैं और इनके तमाम जो प्लान्स हैं वो फॉइल किए जा रहे हैं। जैसे बन्नू के अंदर भी कल रात इन्होंने एक रिक्शे के जरिए पुलिस की एक पूरी टीम जो है उसे मारने की कोशिश की, इनका नाकाम हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह वो मंसूबा बड़े सानहे से हमारा मुल्क बच गया। तो अब ये सॉफ्ट टारगेट की तरफ बढ़ रहे हैं और अब रिपीटेड फेलियर्स के बाद नाज़रीन किराम इन्होंने इनोसेंट सिविलियंस को निशाना बनाना शुरू कर दिया है। एक खुदकुश हमला जो है वो हुआ है खाड़ी पोस्ट पर मीर अली नॉर्थ वजीरिस्तान में और इस खुदकुश हमले को नाकाम बनाया गया पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज की तरफ से। 4 खारजी जो है उन्हें वासिले जहन्नुम किया गया, लेकिन जो अफसोसनाक चीज है वो ये है कि 3 खवातीन और 2 मासूम बच्चे जो हैं वो अपनी जान से गए। यानी 5 पख्तून
معصوم شہری 5 پاکستان کی عوام اور بچے اور عورتیں جو ہیں ان کی شہادت ہوئی ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ جب سندور کے دوران بھی ہمارے بچے مرے تھے اور شہید ہوئے تھے تو ہم نے جو فتح 1 بھیجا تھا نا اس پہ تصویر لگا کے بھیجی تھی. ہم نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ ہم ان کا بدلہ لے رہے ہیں, اور یہ بات پاکستان کے ڈی جی آئی ایس پی آر آن دا ریکارڈ انٹرنیشنل میڈیا کو بتا چکے ہیں کہ ایک پاکستانی شہری, چاہے وہ فوجی ہے یا نہیں ہے, چاہے وہ سویلین ہے, بچہ ہے, عورت ہے, بوڑھا ہے, بزرگ ہے, جو بھی ہے, ایک پاکستانی شہری کی زندگی 1000 افغانیوں کی زندگی سے زیادہ قیمتی ہے. ہماری یہ پالیسی ہے بھائی, ہم نے دفاع کرنا ہے اپنے لوگوں کا. ہمیں نہیں فرق پڑتا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا. اور یہ جو ناظرین کرام گل بہادر گروپ ہے, اس نے ایک اور یہ بزدلانہ دہشت گردی کا حملہ جو ہے وہ آج کر کے یہ بات واضح کر دی ہے کہ یہ دہشت گردی کے خلاف جنگ ایک لمبی چلنی ہے. اور جو وہاں سے ویژولز آ رہے ہیں نا, جیش فرسان محمد گروپ جو ہے ایچ جی بی کا, گل بہادر گروپ کا, اس کے بعد جو ویڈیوز ہیں کھاڑی ولیج کے جو معصوم بچے ہیں, ڈرے ہوئے سہمے ہوئے بچوں کی لاشیں وہاں پر, اور وہ ویژولز میں آپ کے سامنے یوٹیوب کی پالیسی کی وجہ سے نہیں چلا سکتا, لیکن یقین مانے کلیجہ پھٹ کے باہر آ گیا. اور اس کا بدلہ انہیں لگتا ہے کہ نہیں لے گا پاکستان کا اسٹیٹ. کل کی رات ان پہ کتنی سختی, انہیں نہیں پتا. اب پاکستان کا یہ باضابطہ طور پر ناظرین کرام صبر جو ہے اسے ٹیسٹ کر رہے ہیں. اور عین اسی موقع پر جب دوحہ کے اندر ایگریمنٹ ہو رہا ہے, دوحہ کے اندر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, دوحہ کے اندر سیز فائر کی بات ہو رہی ہے. سیز فائر ہمارا طالبانی رجیم کے ساتھ ہے بھائی, ٹی ٹی پی کے ساتھ تو نہیں ہے نا. انہوں نے آج بھی خودکش حملہ کر دیا, کل کیا. ہم نے ادھار نہیں رکھا, ہم اب ادھار رکھنے کے موڈ میں ہی نہیں ہے, ہماری نیت ہی نہیں ہے کہ ہم نے ادھار رکھنا ہے. یہ ہمارے اسٹیٹ کی پالیسی ہے. اور یہ جو اب انہوں نے دہشت گردی کی کارروائی کی ہے ناظرین کرام, یہ انتہائی تشویشناک ہے, اور اس ایک کارروائی سے بہت کچھ جو ہے وہ کلیئر ہوتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ افغانستان کا صوبہ ہے غزنی. غزنی صوبے کے اندر کچھ پراسرار دھماکے ہوئے. اب یہ سٹرائکس ہے یا پھر سیبوٹاج اٹیک ہے یا انٹرنل کوئی رفٹ ہے, کیونکہ اس وقت طالبانی رجیم جو ہے اس کے اندر بھی رفٹ چل رہی ہے. نمبر 1, ویسے ایک ان کی چیز سیٹ ہے اور وہ بھارت کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں, اس کے علاوہ ان کی ہر چیز کا بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. طالبانی رجیم جو ہے ان کی ایک ایک چیز خراب ہوئی پڑی ہے, ان کے اندرونی اختلافات ہیں, پھر انہیں افغانستان فریڈم فرنٹ اور ناردرن ریزسٹنٹ فرنٹ والے مار رہے ہیں, پھر انہیں اب پاکستان جو ہے اس کے ساتھ انہوں نے پنگا لے لیا ہوا ہے. اور یہ چیز آپ یاد رکھیے گا کہ ہم نے یہ لائن ڈرا کی کہ ہم ٹی ٹی پی کو نشانہ بنائیں گے, لیکن جب طالبانی رجیم بیچ میں گھسی ہم نے بھی مارا. اور ابھی بھی یہ اگر ٹی ٹی پی پر ہونے والی کارروائیوں کا بدلہ لینے کے لیے پاکستان کے خلاف اٹھتے ہیں تو اسٹیٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کا جواب دے گا. اور اب انہیں یہ لگ رہا ہے کہ ایئر سٹرائکس کے علاوہ گراؤنڈ آپریشنز بھی ہوں گے, کچھ نامعلوم لوگ جائیں گے, جا کر ٹھوک کے آ جائیں گے. اور پاکستان جو ہے اس نے چونکہ یہ واضح کر دیا ہے, اور یہ پالیسی پاکستان کی بہت کلیئر ہے. ایک تو آپریشنز چل رہے ہیں نا خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر, آئی بی اوز چل رہے ہیں, لیکن افغان سرزمین جو ہے اس کا استعمال پاکستان کے خلاف اب وہ ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. اس سے زیادہ کلیئر, اس سے زیادہ واضح, اس سے زیادہ کنسائز پاکستان کی پالیسی نہیں ہو سکتی تھی. اسے آپ ڈپلومیٹک پالیسی کہہ لیں, اسے آپ ملٹری کی پالیسی کہہ لیں, لیکن اس وقت تمام سٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہیں. اور افغانستان کی اس وقت بھی ٹریڈ رکی ہوئی ہے, بارڈر کھولا گیا لیکن صرف واپسی کے لیے, جو افغان شہریوں کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے, غیر قانونی افغان باشندوں کو, اور ابھی بھی اربوں روپے کا ان کے تاجروں کو نقصان ہو چکا ہے 2-3 دن کے اندر. اور یہ اگر چند ہفتے تک پاکستان نے تمام ٹریڈ ٹرانزٹ روٹس بند رکھے نا, یہ کرپل کر کے اپنے پیروں پہ آ جائیں گے, کیونکہ اکانومی وہ کام کرتی ہے جو بلٹس بھی نہیں کر سکتے. ہم ہر جگہ سے انہیں ٹھوکیں گے, ہم ہر جگہ سے انہیں نشانہ بنائیں گے, کیونکہ انف از انف. ہمارے شہری مر رہے ہیں, ہمارے بچے مر رہے ہیں, ہماری عورتیں مر رہے ہیں, ہمارے جوان, ہمارے بزرگ, اور ہمارے فوجی افسران, ہمارے فوجی جوان, ہمارے ایف سی کے, ہمارے پولیس کے, ہمارے سی ٹی ڈی کے, ہمارے آرمی کے, ایس ایس ڈی کمانڈوز, سب اپنی اپنی جانیں اس ملک کے لیے دے رہے ہیں. اور اب پاکستان کے اسٹیٹ کی پالیسی اس سے زیادہ کلیئر ہو نہیں سکتی جو پاکستان نے کلیئر کر دی ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ.